पंजगूर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन चतकान खुदाबादान का बजट इजलास ज़ेर सदारत डिप्टी मेयर अब्दुल बाकी बलोच मुनक्कद हुआ। बजट इजलास के दौरान मेयर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन पंजगूर शकील अहमद कुमरानी ने माली साल 2024-2025 के लिए 26.5 करोड़ रुपए का बजट पेश कर दिया, जिसे तमाम मेंबरान ने कसरत राय से मंजूर कर लिया। बजट इजलास के मौके पर साबिका दौरे हुकूमत में पंजगूर के लिए 2023-2024 की PSD में मंजूर शुदा 7 अरब रुपए की तरक्याती स्कीमों को कट लगाने के खिलाफ एक मुत्फिका करारदाद मंजूर कर लिया गया और मौजूदा सूबे हुकूमत से साबिका PSDP में शामिल स्कीमों को बहाल करने का मुतालबा किया गया। बजट इजलास के दौरान चीफ ऑफिसर इज्जतुल्लाह मोहम्मद हुस्नी, सेक्रेटरी नूरुल हक बलोच मौजूद थे। बजट सेशन से मेयर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन शकील अहमद कुमरानी ने खिताब करते हुए कहा कि चतकान, खुदाबादान और सोरदो को म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का दर्जा तो दे दिया गया है, मगर बजट मशीनरी, मुलाजमीन और दीगर वसाइल में ताहाल कोई इजाफा नहीं किया गया है। वहीं पुराना वाला बजट और वसाइल जो म्यूनसिपल कमेटी के ज़माने में हमें मिलता था, अभी तक हम इसी पर इक्तफा करके काम चला रहे हैं। मेयर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने कहा कि चतकान, खुदाबादान और सोरदो कसीर आबादियाँ हैं। जो वसाइल हमारे ज़ेर तसर्रुफ हैं वो इंतहाई महदूद हैं। हम अगर दूसरे म्यूनसिपल कॉरपोरेशनों का मुवाजना म्यूनसिपल कॉरपोरेशन पंजगूर से करते हैं तो हमारी हैसियत अभी म्यूनसिपल कमेटी से ज़्यादा नहीं है। सूबे के दीगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशनों को हर सतह पर हमसे बरतरी हासिल है। इनका बजट मशीनरी और मुलाजमिन की कई गुना ज़्यादा है। उन्होंने कहा कि हमें भी इसी हिसाब से बजट और दीगर वसाइल मुहैया किए जाते ताकि हम भी अपने इलाकों में शहरियों को फौरी और ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ पहुँचाने पर तवज्जो मरकूज़ रख सकते। उन्होंने कहा कि महदूद वसाइल और बजट के बावजूद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने मिसाली कारकर्दगी दिखाया है। 2023-2024 के बजट में तमाम मेंबरान को तरक्याती स्कीमों के लिए फंड्स दिया गया और हमने कोशिश की है कि आवाम के पैसे इज्तिमाई कामों के लिए खर्च हो सकें और इस मरतबा भी हम बजट साजी में तमाम मेंबरान को साथ लेकर कॉरपोरेशन के इलाकों में तालीम, सेहत के मसाइल को हल करने के साथ निकासी आप और सर्विस के निज़ाम को बेहतर बनाने पर काम करें, क्योंकि चतकान और इससे मुल्हिका आबादियाँ सर्विस का मौसर निज़ाम न होने की वजह से काफ़ी मसाइल का सामना कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मेरे नज़दीक तमाम मेंबरान की यकसां अहमियत है। सबको अवाम ने अपने मसाइल हल करने के लिए मैंडेट देकर मुंतखब किया है। मैं भी चाहता हूँ कि इनकी तजावीज़ बजट का हिस्सा हों और हर मेंबर को अपने वोटर्स की खदमत का मौका मिले। बजट मंजूर होने के बाद डिप्टी मेयर अब्दुल बाकी बलोच ने कॉरपोरेशन का इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोती म्यूनसिपल कॉरपोरेशन पंजगूर है। तीन कौंसलर मेल फीमेल तीनाना वशात करने के मर्ची में इजलास बजट के तहत शिरकत को मर्ची में के इजलास बजट में आबादी पंजगूर है 10 लाख के लगभग आए, तो एक के बजट हमारा साहिया के दात ये 4 करोड़ चीज़ें और हन्नू में ऐलान हुआ था कम से कम 12 करोड़ 57,95,565 के इसी नेम 50% हमारा दाता में अकाउंट आता और 50% आमी गोम्बा कमिटमेंट शुरता के शोरा सेकंड फेज़ दिए ने भले हमारे कंप्लीट विदेन तिशमाशुक में मसला जंजाल हंचोसा के बाज़ ये काफ़ी नवा माँ कोशिश करने गया सेक्रेटरी साहब में पंजगूर लोकल मर्दों में से 4 गिश्ता स्पेशली मशतों को मिलती के मैं सारी बूता है म्यूनसिपल कमेटी बूता बोले म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है दर्जा दे बूता तनगी बारा म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है फंड बजट रस गाना है हमारा स्पेशली ग्रांट बेदा खासकर में मशीनरी है मादा और मैं खासकर स्पेशली बाजार मसला जंजाल सख बाजार आइए सफाई है, आइए सेवरेज है और आइए चितकान बाजार सख कौन बाजार आइए मसला जंजाल सख बाजार भले ही के बजट का बाजार सर में खर्ची करना आइए सर अभी पूरा कोटना का मैं अच्छी के कौंसलर के हस्ता ईशन शोती ला किया ज़ाहिर है वोट सकता आता
علاقے مردم بھی ہمیں امید شائیں کشن کے میں علاقے تھا ضرور ڈیولپمنٹ بھی کاری بھی تھے میں ہم کوشش ہمیشہ کہ میں تیوی کوسرانی کے علاقہ ہستا وہ دا ضرور آئیں یک نشانی یک شرنے او دا اسکیمی ببوتے بل ای کی فنڈ و بجٹ کے مارک رس گایا یہ نہ ہونے کے برابر ہے میں اسپیشلی کارپوریشن کے ایریا ہستا ہے یہ مسئلہ جنجال و ایجوکیشن سیکٹر بزرگن میں خواہش ہمیشہ کہ میں کارپوریشن ایریا اتحاد سے کالج آئے گئے دو فیمیل یک میل کالج اور ہاسپٹل ہستا ہاسپٹل دا کدی دوائی مسئلہ کدی صفائی مسئلہ کبھی اودا دیگر مسئلہ جنجال ہستا بالوٹا کی ون گونڈی چیز کے میں چینا ببوتینا بیش میں تیونانی وجنامیت بلے میں کوشش کرنا حد چکے کہ میں 10 طرح سا ہستے انشاءاللہ ما علاقے تھا ہوتی محنت کوشش کھنے گا انو مزید کنن ہے چونکہ مشما یت جاگو اتفاقی کو ساری ہوتی بجٹ پیش کر میں ہوتی کونسلر تھی بنا فنڈ و بجٹ دات اور ہنن پدا میں کیا اچھی کے کونسلر ہستا مائنا ساری کے داتا ہنن پدا ہمیں انشاءاللہ آئینہ بیدہ انہیں ہوتی علاقے تھا اسکیمی چیزیں کہ ضرور آئینی نشانی ادھر بھی تھی شاید ساتھ ساتھ ظاہر میں پنجی میں تھا میں روڈ ہستا آئینی تہا ساری ہے کہ 2018-2024 میں پارٹی لیڈر راجی راشون میر رسول اللہ بلوچا تاریخی ڈیولپمنٹ کرتا پنجورے تہا نکا کار کے پنجورے تہا مکشبوتا یہ 25 سالہ یکشن ڈسٹرکٹ کی نیستے یا یکشن انکی نیس یک وزیر اعلیٰ نیستے کہ یہ 25 سالہ تہا کار کرتا میں پنجور ٹوٹل نیٹ ورک ہستے کمیونیکیشن ہے آمر چیا تا کمپلیٹ بوتا اور میں کجام کے ادارہ بوتا ہیلتھ سیکٹر بوتا پنجگورے تہا تقریباً 5-6 RSC ہاسپٹل بوتا آگی کمپلیٹ بوتے گا اور ایجوکیشن تہا میں لا کالج ہیں BRC کالج ہیں ایگریکلچر کالج ہیں یہ انو ایگریکلچر فنکشن ہے تو دا کلاسز اسٹارٹ ہیں پنجگورے خوبصورتی خاطرہ مونومنٹ جوڑ بوتے ہیں آفتاشت مونومنٹ ہے اور ماں ہم لوٹا کی شوتی ای کی بجٹ ہے کہ پورا کرت نکا بلے کسانے چیزیں ماں پنجگورے بیوٹی ایک خاطرہ خوبصورتی خاطرہ ہم چیزیں پکنا میش میں یک یادگاری بھی تھے اور شاید ساتھ ساتھ میں پنجگورے مسترے مسئلہ خاص کر چتکانے تہا میں سیوریج مسئلہ ہے کہ سیوریج مسئلہ بعض گمبھیر ہے میں کوشش کرتا کہ یہ خاص کر ہمیں کہ سیوریج بوتے گا مینول بوتے گا آئینی صفائی ہے واسطہ میں رکھچی کہ بجٹی چیزیں بوتا ہٹنے میں آئینی ایرے مدہ یا صفائی مدہ وہ مرچی روچا کہ ماں کوئٹیا اسپیشلی ایک ٹیم لوٹا رہتا اس بکم یعنی باندھ انشاءاللہ چتکانے خاص کر قبرستان ایریا کے بعض وہ مخلوق تنگا اور اردیں فوتگی بیتی گوڑا وہ قبرستان ہے مردوں کے روتے خاص کر اسپیشلی فوکس مارا شمرا کارپوریشن ہے مردمانہ کنا کے یہ میں سیوریج حال ہے یہ میں قبرستان حال ہے نباند آئی یہ صفائی مدہ ہرچ کی بوت کرتے ہیں یہ کنن مین ولانی کسان ریپیئر ہے اور موجودی یہ بجٹ تھا اسپیشلی سیوریج فوکس کرنا چتکان بھی خدا آبادان بھی سراوان سردو تارافیس انشاءاللہ آئیے بھی تہا ذریعہ کرتا سے بھی ماں وتی ہمیں کونسلرن کے ساتھ ساتھ فنڈ بجٹ آئیں واسطہ ہم کرتا کیا ہم ہوتی علاقے تہا لازم خدا علاقے 108 ہوتا